دعا لله داع طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع طلع البدر نبيا ورسولا عربيا طلع البدر نبيا ورسولا عربيا ينشر القرآن نورا وضياء القدسية ينشر القرآن نورا وضياء القدسية ولكم بيتنا حيارى وارتقبناه مليا فبدا اليوم جليا من ثنيات الوداع طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع طلع البدر علينا ومن النور ارتوينا طلع البدر علينا ومن النور ارتوينا برسول الله قري يا ربا يثرب عينا برسول الله قري يا ربا يثرب عينا هبة الله إلينا من يفي لله ذينا هبة الله إلينا من يفي لله ذينا وجب الشكر علينا ما دعا لله داع طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع ما دعا لله داع قالت أقمار الدياجي قل لأرباب الغرام قالت أقمار الدياجي قل لأرباب الغرام محمد ينبغي ألا ينام طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع
قمرون قمر سيدنا النبي قمرون وجميل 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 سيدنا النبي وجميل وكف المصطفى كالورد نادي الله الله وعطرها يبقى إذا مست أيادي الله الله وكف المصطفى كالورد نادي الله الله وعطرها يبقى إذا مست أيادي الله الله وعم نوالها كل العباد وعم نوالها كل العباد وعم نوالها كل العباد رسول الله يا خير البرايا الله عليه وسلم. بارك الله فيكم وجزاكم الله خير الجزاء. السلام عليكم ورحمة الله. आया कुरान जाकारी केडी महफिल आए बलारी जैमें आया कुरान जाकारी वही जट घड़ी कुरान पढ़ी वही जट घड़ी कुरान पढ़ी जन दिल असांजी अठारी केडी महफिल आए बलारी जैमें आया कुरान जाकारी केडी महफिल आए बलारी जैमें आया कुरान जाकारी वही जट घड़ी कुरान पढ़ी वही जट घड़ी कुरान पढ़ी जन दिल असांजी अठारी केडी महफिल आए बलारी जैमें आया कुरान जाकारी महफिल हुस्न किराअत आज में अचण में ऐन इबादत आ ही महफिल हुस्न किराअत आज में अचण में ऐन इबादत आ रब जंहिंखे घुरे तेजी बागवरे रब जंहिंखे घुरे तेजी बागवरे आहे आगे जी अख्तियारी केडी महफिल आहे भलारी जैमें आया कुरान जाकारी केडी महफिल आए बलारी जैमें आया कुरान जाकारी कुरान पढ़ी बुधाइन था ईमान असांजो वधाइन था कुरान पढ़ी बुधाइन था ईमान असांजो वधाइन था सब माण्हू भला सुभान अल्लाह सब माण्हू भला सुभान अल्लाह जिन पंहिंजी उम्र आसवारी केडी महफिल आए भलारी जैमें आया कुरान जाकारी केडी महफिल आए भलारी जैमें आया कुरान जाकारी वही जट घड़ी कुरान पढ़ी जन दिल असांजी अठारी केडी महफिल आए भलारी जैमें आया कुरान जाकारी कारी साहब था कुरान पढ़न मथा रहमत जाता मियां वसन कारी साहब था कुरान पढ़न मथा रहमत जाता मियां वसन ही नात बुधी भली बात बुधी ऐ नात बुधी भली बात बुधी खुश थी आ जमात सारी केडी महफिल आए भलारी जैमें आया कुरान जाकारी केडी महफिल आए भलारी जैमें आया कुरान जाकारी भला माण्हू दुनिया में आहे उहो जो कुरान पढ़े पढ़ाए थो भला माण्हू दुनिया में आहे उहो कुरान पढ़े पढ़ाए थो फरमान नबी कड़ी गाल कबी फरमान नबी कड़ी गाल कबी मिली आहे बिशारत प्यारी केडी महफिल आहे भलारी जैमें आया कुरान जाकारी केडी महफिल आहे भलारी जैमें आया कुरान जाकारी वो कुरान पढ़े पढ़ाए थो फरमान
कड़ी गाल कभी फरआन नबी कड़ी गाल कभी मिली आहे बिशारत प्यारी केडी महफिल आहे भलारी जंहिंमें आया कुरान जकारी केडी महफिल आहे भलारी जंहिंमें आया कुरान जकारी अब्दुल वाहिद वारन खे कुरान जे सदके सारन खे अब्दुल वाहिद वारन खे कुरान जे सदके सारन खे ॾींदो माफ़ धणी पवंदा ॾोह छणी ॾींदो माफ़ी धणी पवंदा ॾोह छणी तंहिंजे दर ते तो बाज़ारी केॾी महफ़िल आहे भलारी जंहिंमें आया कुरान जकारी केॾी महफ़िल आहे भलारी जंहिंमें आया कुरान जकारी